بس میں انہیں کھونا نہیں چاہتی عادل. اتنے دنوں میں تمہیں اتنی محبت ہوگی ان سے؟ وہاں سے پیار کرنے کے لیے نا بہت سارے دن نہیں چاہیے ہوتے. اور ویسے بھی جب تم ان سے ملو گے نا تو تمہیں بھی آئیڈیا ہو جائے گا. شاید تمہیں بھی ان سے محبت ہو جائے. مجھے تو پہلے سے ہی ہے. تو کیا مجھے اپنا رشتہ حیدرآباد لے کر جانا ہوگا؟ شاید. ارے سارا میری بچی، کوئی ایک رات ایسی نہیں گزری جب میں تمہارا نام لے کر جاگی نہ ہوں. کوئی ایک سانس ایسی نہیں گزری جس نے میرے دل کو چھلنی نہ کیا ہو. ہاتھ نہ لگایا آپ مجھے. نہیں آپ میری ماں تو خوش نصیب ہو. لاڈ اٹھائے گئے ہیں تمہارے اتنے. بابا سے تھپڑ کھایا ہے تم نے؟ میں نے کھایا تمہارے نام کا تھپڑ. ہم بھی چلتے ہیں. کہاں؟ کراچی نہیں جانا؟ دیر ہو جائے گی. جانا چاہتی ہو تو ہم تمہیں روکیں گے نہیں. انہوں نے مجھے چھوڑا کیوں؟ کیا میں ان کی اولاد نہیں ہوں؟ بیٹا اسے تو پتا ہی نہیں کہ اسے گھر میں ٹوئنز پیدا ہوئی تھی. ہماری اماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اتنے سالوں بعد اب ہماری اماں مل گئی ہیں. ظاہر ہے وہ سنبھال لے کے انہیں. ارے کہیں نہیں گئی بھائی، یہی ہے. اب بات کرنا ہے. شاید اسی کو محبت کہتے ہیں سلمہ. لیکن اس محبت کے ساتھ ساتھ مجھے لگنے لگا ہے کہ میں سارا میں قاسم کو دیکھنے لگا. وہ ہوتا تو ایسا ہی ہوتا شاید. شازیہ کراچی سے خوفزدہ نہیں ہے بیٹا. وہ تمہیں کھو دینے کے خوف سے نہ جیتی ہے نہ مرتی. بیٹا اسے تو پتا ہی نہیں کہ اسے گھر میں ٹوئنز پیدا ہوئی تھی. اس کی گود میں تو صرف ایک ہی بچی دی گئی تھی کہ ایک ہی بیٹی پیدا ہوئی. ایک بات ہے بھائی، جب سے سارا آئی ہے واپس اس نے تو سب کو ہی گھما کر رکھ دیا ہے. جس بیٹی کو میں نے دیکھا نہیں
हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे नायाब एक ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जो अपने किसी अहम काम के सिलसिले में लाहौर एयरपोर्ट पर मौजूद होती है। वो अपने भाई को अलविदा कहने आई होती है जो दुबई जा रहा होता है। दूसरी तरफ राजा जो कई सालों से अमेरिका में मुकाम है पाकिस्तान वापस आ रहा होता है। जिसे ही राजा एयरपोर्ट से बाहर निकलता है उसका सामान गलती से नायाब के पास मौजूद बैग से टकरा जाता है और दोनों का सामना हो जाता है। नायाब पहले तो थोड़ा गुस्सा करती है मगर राजा की माजिरत और शाइस्ता अंदाज देखकर खामोश हो जाती है। ये पहला मौका होता है जब इन दोनों की नज़रें मिलती है और इनके दिल में कुछ खास महसूस होने लगता है। व्यूवर्स, मुलाकात के बाद नायाब और राजा अपने राहों पर चले जाते हैं लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर होता है। चंद दिन बाद नायाब एक कॉन्फ्रेंस में शरीकत के लिए जाती है और हैरत की बात ये होती है कि वही कॉन्फ्रेंस राजा भी अटेंड कर रहा होता है और वहाँ दोनों दोबारा मिलते हैं और इसी बार कुछ रस्मी बातचीत होती है। राजा को नायाब की शख्सियत बहुत पसंद आती है और वो नायाब से दोबारा मिलने के ख्वाहिशमंद होता है। नायाब भी राजा की शराफत और अंदाज से मुतासिर हो जाती है मगर कुछ कहती नहीं। व्यूवर्स, कॉन्फ्रेंस के बाद राजा और नायाब का इत्तेफाकी तौर पर सोशल मीडिया पर राब्ता हो जाता है। दोनों की बातचीत का सिलसिला चल पड़ता है और वो एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने लगते हैं। नायाब राजा को अपनी ज़िंदगी के ख्वाब और मकासद बताती है और राजा अपने अमेरिका में गुजरे दिनों की कहानियाँ सुनाता है। ये बातचीत वक्त के साथ एक गहरी दोस्ती में तब्दील हो जाती है और दोनों को एहसास होता है कि वो एक दूसरे के बगैर अपनी ज़िंदगी तस्वुर नहीं कर सकते। एक दिन राजा नायाब को एक खूबसूरत जगह पर ले जाता है जहाँ वो दोनों ने कभी जाने का सोचा भी न था। वहाँ फ़िज़ा बहुत खूबसूरत होती है और राजा अपनी मोहब्बत का इजहार करता है। नायाब पहले तो हैरान हो जाती है मगर फिर वो भी अपने दिल की बात बताती है कि वो भी राजा के बगैर नहीं रह सकती। दोनों की आंखों में खुशी के आंसू होते हैं और यूं इनकी मोहब्बत एक नए मोड़ पर पहुंच जाती है। व्यूअर्स, राजा और नायाब का रिश्ता मजबूत होता चला जाता है। दोनों के ख़ानदान भी इस रिश्ते पर खुशी का इजहार करते हैं। राजा और नायाब अपनी शादी की तैयारी शुरू कर देते हैं। आखिरकार एक खूबसूरत दिन आता है जब दोनों की शादी हो जाती है और हंसी खुशी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं। यूं एयरपोर्ट पर होने वाली वो इत्तेफाकी मुलाकात एक खुशगवार और ख़ूबसूरत अंजाम पर पहुंचती है। व्यूअर्स, नायाब और राजा की कहानी इस बात का सबूत है कि मोहब्बत कभी भी किसी गैर मुतवक्का लम्हे में शुरू हो सकती है। इनकी ज़िंदगी में एयरपोर्ट पर होने वाली मुलाकात ने एक ऐसी मोहब्बत को जन्म दिया जो हमेशा कायम रहेगी। तो व्यूअर्स, अगर आप लोगों की ये ड्रामा सीरियल की कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस ड्रामा सीरियल की कहानी को लाइक करना और हमारे YouTube का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे नायाब एक ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जो अपने किसी अहम काम के सिलसिले में लाहौर एयरपोर्ट पर मौजूद होती है। वो अपने भाई को अलविदा कहने आई होती है जो दुबई जा रहा होता है। दूसरी तरफ राजा जो कई सालों से अमेरिका में मुकाम है पाकिस्तान वापस आ रहा होता है। जिसे ही राजा एयरपोर्ट से बाहर निकलता है उसका सामान गलती से नायाब के पास मौजूद बैग से टकरा जाता है और दोनों का सामना हो जाता है। नायाब पहले तो थोड़ा गुस्सा करती है मगर राजा की माजिरत और शाइस्ता अंदाज देखकर खामोश हो जाती है। ये पहला मौका होता है जब इन दोनों की नज़रें मिलती है और इनके दिल में कुछ खास महसूस होने लगता है। व्यूवर्स, मुलाकात के बाद नायाब और राजा अपने राहों पर चले जाते हैं लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर होता है। चंद दिन बाद नायाब एक कॉन्फ्रेंस में शरीकत के लिए जाती है और हैरत की बात ये होती है कि वही कॉन्फ्रेंस राजा भी अटेंड कर रहा होता है और वहाँ दोनों दोबारा मिलते हैं और इसी बार कुछ रस्मी बातचीत होती है। राजा को नायाब की शख्सियत बहुत पसंद आती है और वो नायाब से दोबारा मिलने के ख्वाहिशमंद होता है। नायाब भी राजा की शराफत और अंदाज से मुतासिर हो जाती है मगर कुछ कहती नहीं। व्यूवर्स,
کانفرنس کے بعد راجہ اور نایاب کا اتفاقی طور پر سوشل میڈیا پر رابطہ ہو جاتا ہے۔ دونوں کی بات چیت کا سلسلہ چل پڑتا ہے اور وہ ایک دوسرے کو بہتر طور پر جاننے لگتے ہیں۔ نایاب راجہ کو اپنی زندگی کے خواب اور مقاصد بتاتی ہے اور راجہ اپنے امریکہ میں گزرے گئے دنوں کی کہانیاں سناتا ہے۔ یہ بات چیت وقت کے ساتھ ایک گہری دوستی میں تبدیل ہو جاتی ہے اور دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے بغیر اپنی زندگی تصور نہیں کر سکتے۔ ایک دن راجہ نایاب کو ایک خوبصورت جگہ پر لے جاتا ہے جہاں وہ دونوں نے کبھی جانے کا سوچا بھی نہ تھا۔ وہاں فضا بہت خوبصورت ہوتی ہے اور راجہ اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ نایاب پہلے تو حیران ہو جاتی ہے مگر پھر وہ بھی اپنے دل کی بات بتاتی ہے کہ وہ بھی راجہ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ دونوں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو ہوتے ہیں اور یوں ان کی محبت ایک نئے موڑ پر پہنچ جاتی ہے۔ راجہ اور نایاب کا رشتہ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ دونوں کے خاندان بھی اس رشتے پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ راجہ اور نایاب اپنی شادی کی تیاری شروع کر دیتے ہیں۔ آخر کار ایک خوبصورت دن آتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور ہنسی خوشی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرتے ہیں۔ یوں ایئرپورٹ پر ہونے والی وہ اتفاقی ملاقات ایک خوشگوار اور خوبصورت انجام پر پہنچتی ہے۔ ویورز، نایاب اور راجہ کی کہانی اس بات کا ثبوت ہے کہ محبت کبھی بھی کسی غیر متوقع لمحے میں شروع ہو سکتی ہے۔ ان کی زندگی میں ایئرپورٹ پر ہونے والی ملاقات نے ایک ایسی محبت کو جنم دیا جو ہمیشہ قائم رہے گی۔ تو ویورز، اگر آپ لوگوں کی یہ ڈرامہ سیریل کی کہانی اچھی لگی ہے تو پلیز اس ڈرامہ سیریل کی کہانی کو لائک کرنا اور ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نایاب ایک ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جو اپنے کسی اہم کام کے سلسلے میں لاہور ایئرپورٹ پر موجود ہوتی ہے۔ وہ اپنے بھائی کو الوداع کہنے آئی ہوتی ہے جو دبئی جا رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف راجہ جو کئی سالوں سے امریکہ میں مقام ہے پاکستان واپس آ رہا ہوتا ہے۔ جسے ہی راجہ ایئرپورٹ سے باہر نکلتا ہے اس کا سامان غلطی سے نایاب کے پاس موجود بیگ سے ٹکرا جاتا ہے اور دونوں کا سامنا ہو جاتا ہے۔ نایاب پہلے تو تھوڑا غصہ کرتی ہے مگر راجہ کی معذرت اور شائستہ انداز دیکھ کر خاموش ہو جاتی ہے۔ یہ پہلا موقع ہوتا ہے جب ان دونوں کی نظریں ملتی ہے اور ان کے دل میں کچھ خاص محسوس ہونے لگتا ہے۔ ویورز، ملاقات کے بعد نایاب اور راجہ اپنے راہوں پر چلے جاتے ہیں لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے۔ چند دن بعد نایاب ایک کانفرنس میں شرکت کے لیے جاتی ہے اور حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ وہی کانفرنس راجہ بھی اٹینڈ کر رہا ہوتا ہے اور وہاں دونوں دوبارہ ملتے ہیں اور اسی بار کچھ رسمی بات چیت ہوتی ہے۔ راجہ کو نایاب کی شخصیت بہت پسند آتی ہے اور وہ نایاب سے دوبارہ ملنے کے خواہش مند ہوتا ہے۔ نایاب بھی راجہ کی شرافت اور انداز سے متاثر ہو جاتی ہے مگر کچھ کہتی نہیں۔ ویورز، کانفرنس کے بعد راجہ اور نایاب کا اتفاقی طور پر سوشل میڈیا پر رابطہ ہو جاتا ہے۔ دونوں کی بات چیت کا سلسلہ چل پڑتا ہے اور وہ ایک دوسرے کو بہتر طور پر جاننے لگتے ہیں۔ نایاب راجہ کو اپنی زندگی کے خواب اور مقاصد بتاتی ہے اور راجہ اپنے امریکہ میں گزرے گئے دنوں کی کہانیاں سناتا ہے۔ یہ بات چیت وقت کے ساتھ ایک گہری دوستی میں تبدیل ہو جاتی ہے اور دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے بغیر اپنی زندگی تصور نہیں کر سکتے۔ ایک دن راجہ نایاب کو ایک خوبصورت جگہ پر لے جاتا ہے جہاں وہ دونوں نے کبھی جانے کا سوچا بھی نہ تھا۔ وہاں فضا بہت خوبصورت ہوتی ہے اور راجہ اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ نایاب پہلے تو حیران ہو جاتی ہے مگر پھر وہ بھی اپنے دل کی بات بتاتی ہے کہ وہ بھی راجہ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ دونوں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو ہوتے ہیں اور یوں ان کی محبت ایک نئے موڑ پر پہنچ جاتی ہے۔ راجہ اور نایاب کا رشتہ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ دونوں کے خاندان بھی اس رشتے پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ راجہ اور نایاب اپنی شادی کی تیاری شروع کر دیتے ہیں۔ آخر کار ایک خوبصورت دن آتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور ہنسی خوشی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرتے ہیں۔ یوں ایئرپورٹ پر ہونے والی وہ اتفاقی ملاقات ایک خوشگوار اور خوبصورت انجام پر پہنچتی ہے۔ ویورز، نایاب اور راجہ کی کہانی اس بات کا ثبوت ہے کہ محبت کبھی بھی کسی غیر متوقع لمحے میں شروع ہو سکتی ہے۔ ان کی زندگی میں ایئرپورٹ پر ہونے والی ملاقات نے ایک ایسی محبت کو جنم دیا
جو ہمیشہ قائم رہے گی۔ تو ویورز، اگر آپ لوگوں کی یہ ڈرامہ سیریل کی کہانی اچھی لگی ہے تو پلیز اس ڈرامہ سیریل کی کہانی کو لائک کرنا اور ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نایاب ایک ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جو اپنے کسی اہم کام کے سلسلے میں لاہور ایئرپورٹ پر موجود ہوتی ہے۔ وہ اپنے بھائی کو الوداع کہنے آئی ہوتی ہے جو دبئی جا رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف راجہ جو کئی سالوں سے امریکہ میں مقام ہے پاکستان واپس آ رہا ہوتا ہے۔ جسے ہی راجہ ایئرپورٹ سے باہر نکلتا ہے اس کا سامان غلطی سے نایاب کے پاس موجود بیگ سے ٹکرا جاتا ہے اور دونوں کا سامنا ہو جاتا ہے۔ نایاب پہلے تو تھوڑا غصہ کرتی ہے مگر راجہ کی معذرت اور شائستہ انداز دیکھ کر خاموش ہو جاتی ہے۔ یہ پہلا موقع ہوتا ہے جب ان دونوں کی نظریں ملتی ہے اور ان کے دل میں کچھ خاص محسوس ہونے لگتا ہے۔ ویورز، ملاقات کے بعد نایاب اور راجہ اپنے راہوں پر چلے جاتے ہیں لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے۔ چند دن بعد نایاب ایک کانفرنس میں شرکت کے لیے جاتی ہے اور حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ وہی کانفرنس راجہ بھی اٹینڈ کر رہا ہوتا ہے اور وہاں دونوں دوبارہ ملتے ہیں اور اسی بار کچھ رسمی بات چیت ہوتی ہے۔ راجہ کو نایاب کی شخصیت بہت پسند آتی ہے اور وہ نایاب سے دوبارہ ملنے کے خواہش مند ہوتا ہے۔ نایاب بھی راجہ کی شرافت اور انداز سے متاثر ہو جاتی ہے مگر کچھ کہتی نہیں۔ ویورز، کانفرنس کے بعد راجہ اور نایاب کا اتفاقی طور پر سوشل میڈیا پر رابطہ ہو جاتا ہے۔ دونوں کی بات چیت کا سلسلہ چل پڑتا ہے اور وہ ایک دوسرے کو بہتر طور پر جاننے لگتے ہیں۔ نایاب راجہ کو اپنی زندگی کے خواب اور مقاصد بتاتی ہے اور راجہ اپنے امریکہ میں گزرے گئے دنوں کی کہانیاں سناتا ہے۔ یہ بات چیت وقت کے ساتھ ایک گہری دوستی میں تبدیل ہو جاتی ہے اور دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے بغیر اپنی زندگی تصور نہیں کر سکتے۔ ایک دن راجہ نایاب کو ایک خوبصورت جگہ پر لے جاتا ہے جہاں وہ دونوں نے کبھی جانے کا سوچا بھی نہ تھا۔ وہاں فضا بہت خوبصورت ہوتی ہے اور راجہ اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ نایاب پہلے تو حیران ہو جاتی ہے مگر پھر وہ بھی اپنے دل کی بات بتاتی ہے کہ وہ بھی راجہ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ دونوں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو ہوتے ہیں اور یوں ان کی محبت ایک نئے موڑ پر پہنچ جاتی ہے۔ راجہ اور نایاب کا رشتہ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ دونوں کے خاندان بھی اس رشتے پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ راجہ اور نایاب اپنی شادی کی تیاری شروع کر دیتے ہیں۔ آخر کار ایک خوبصورت دن آتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور ہنسی خوشی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرتے ہیں۔ یوں ایئرپورٹ پر ہونے والی وہ اتفاقی ملاقات ایک خوشگوار اور خوبصورت انجام پر پہنچتی ہے۔ ویورز، نایاب اور راجہ کی کہانی اس بات کا ثبوت ہے کہ محبت کبھی بھی کسی غیر متوقع لمحے میں شروع ہو سکتی ہے۔ ان کی زندگی میں ایئرپورٹ پر ہونے والی ملاقات نے ایک ایسی محبت کو جنم دیا جو ہمیشہ قائم رہے گی۔ تو ویورز، اگر آپ لوگوں کی یہ ڈرامہ سیریل کی کہانی اچھی لگی ہے تو پلیز اس ڈرامہ سیریل کی کہانی کو لائک کرنا اور ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نایاب ایک ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جو اپنے کسی اہم کام کے سلسلے میں لاہور ایئرپورٹ پر موجود ہوتی ہے۔ وہ اپنے بھائی کو الوداع کہنے آئی ہوتی ہے جو دبئی جا رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف راجہ جو کئی سالوں سے امریکہ میں مقام ہے پاکستان واپس آ رہا ہوتا ہے۔ جسے ہی راجہ ایئرپورٹ سے باہر نکلتا ہے اس کا سامان غلطی سے نایاب کے پاس موجود بیگ سے ٹکرا جاتا ہے اور دونوں کا سامنا ہو جاتا ہے۔ نایاب پہلے تو تھوڑا غصہ کرتی ہے مگر راجہ کی معذرت اور شائستہ انداز دیکھ کر خاموش ہو جاتی ہے۔ یہ پہلا موقع ہوتا ہے جب ان دونوں کی نظریں ملتی ہے اور ان کے دل میں کچھ خاص محسوس ہونے لگتا ہے۔ ویورز، ملاقات کے بعد نایاب اور راجہ اپنے راہوں پر چلے جاتے ہیں لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے۔ چند دن بعد نایاب ایک کانفرنس میں شرکت کے لیے جاتی ہے اور حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ وہی کانفرنس راجہ بھی اٹینڈ کر رہا ہوتا ہے اور وہاں دونوں دوبارہ ملتے ہیں اور اسی بار کچھ رسمی بات چیت ہوتی ہے۔ راجہ کو نایاب کی شخصیت بہت پسند آتی ہے اور وہ نایاب سے دوبارہ ملنے کے خواہش مند ہوتا ہے۔ نایاب بھی راجہ کی شرافت اور انداز سے متاثر ہو جاتی ہے مگر کچھ کہتی نہیں۔ ویورز،
कॉन्फ्रेंस के बाद राजा और नायाब का इत्तेफाकी तौर पर सोशल मीडिया पर राब्ता हो जाता है। दोनों की बातचीत का सिलसिला चल पड़ता है और वो एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने लगते हैं। नायाब राजा को अपनी ज़िंदगी के ख्वाब और मकासद बताती है और राजा अपने अमेरिका में गुजरे के दिनों की कहानियाँ सुनाता है। ये बातचीत वक्त के साथ एक गहरी दोस्ती में तब्दील हो जाती है और दोनों को एहसास होता है कि वो एक दूसरे के बगैर अपनी ज़िंदगी तस्वुर नहीं कर सकते। एक दिन राजा नायाब को एक खूबसूरत जगह पर ले जाता है जहाँ वो दोनों ने कभी जाने का सोचा भी न था। वहाँ फ़िज़ा बहुत खूबसूरत होती है और राजा अपने मोहब्बत का इजहार करता है। नायाब पहले तो हैरान हो जाती है मगर फिर वो भी अपने दिल की बात बताती है कि वो भी राजा के बगैर नहीं रह सकती। दोनों की आंखों में खुशी के आंसू होते हैं और यूं इनकी मोहब्बत एक नए मोड़ पर पहुंच जाती है। राजा और नायाब का रिश्ता मजबूत होता चला जाता है। दोनों के ख़ानदान भी इस रिश्ते पर खुशी का इजहार करते हैं। राजा और नायाब अपनी शादी की तैयारी शुरू कर देते हैं। आखिरकार एक खूबसूरत दिन आता है जब दोनों की शादी हो जाती है और हंसी खुशी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं। यूं एयरपोर्ट पर होने वाली वो इत्तेफाकी मुलाकात एक खुशगवार और ख़ूबसूरत अंजाम पर पहुंचती है। व्यूअर्स, नायाब और राजा की कहानी इस बात का सबूत है कि मोहब्बत कभी भी किसी गैर मुतवक्का लम्हे में शुरू हो सकती है। इनकी ज़िंदगी में एयरपोर्ट पर होने वाली मुलाकात ने एक ऐसी मोहब्बत को जन्म दिया जो हमेशा कायम रहेगी। तो व्यूअर्स, अगर आप लोगों की ये ड्रामा सीरियल की कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस ड्रामा सीरियल की कहानी को लाइक करना और हमारे YouTube का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे नायाब एक ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जो अपने किसी अहम काम के सिलसिले में लाहौर एयरपोर्ट पर मौजूद होती है। वो अपने भाई को अलविदा कहने आई होती है जो दुबई जा रहा होता है। दूसरी तरफ राजा जो कई सालों से अमेरिका में मुकाम है पाकिस्तान वापस आ रहा होता है। जिसे ही राजा एयरपोर्ट से बाहर निकलता है उसका सामान गलती से नायाब के पास मौजूद बैग से टकरा जाता है और दोनों का सामना हो जाता है। नायाब पहले तो थोड़ा गुस्सा करती है मगर राजा की माज़रत और शाइस्ता अंदाज देखकर खामोश हो जाती है। ये पहला मौका होता है जब इन दोनों की नज़रें मिलती है और इनके दिल में कुछ ख़ास महसूस होने लगता है। व्यूअर्स, मुलाकात के बाद नायाब और राजा अपने राहों पर चले जाते हैं लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर होता है। चंद दिन बाद नायाब एक कॉन्फ्रेंस में शरीकत के लिए जाती है और हैरत की बात ये होती है कि वही कॉन्फ्रेंस राजा भी अटेंड कर रहा होता है और वहाँ दोनों दोबारा मिलते हैं और इसी बार कुछ रस्मी बातचीत होती है। राजा को नायाब की शख्सियत बहुत पसंद आती है और वो नायाब से दोबारा मिलने के ख्वाहिशमंद होता है। नायाब भी राजा की शराफत और अंदाज से मुतासिर हो जाती है मगर कुछ कहती नहीं। व्यूअर्स, कॉन्फ्रेंस के बाद राजा और नायाब का इत्तेफाकी तौर पर सोशल मीडिया पर राब्ता हो जाता है। दोनों की बातचीत का सिलसिला चल पड़ता है और वो एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने लगते हैं। नायाब राजा को अपनी ज़िंदगी के ख्वाब और मकासद बताती है और राजा अपने अमेरिका में गुजरे के दिनों की कहानियाँ सुनाता है। ये बातचीत वक्त के साथ एक गहरी दोस्ती में तब्दील हो जाती है और दोनों को एहसास होता है कि वो एक दूसरे के बगैर अपनी ज़िंदगी तस्वुर नहीं कर सकते। एक दिन राजा नायाब को एक खूबसूरत जगह पर ले जाता है जहाँ वो दोनों ने कभी जाने का सोचा भी न था। वहाँ फ़िज़ा बहुत खूबसूरत होती है और राजा अपनी मोहब्बत का इजहार करता है। नायाब पहले तो हैरान हो जाती है मगर फिर वो भी अपने दिल की बात बताती है कि वो भी राजा के बगैर नहीं रह सकती। दोनों की आंखों में खुशी के आंसू होते हैं और यूं इनकी मोहब्बत एक नए मोड़ पर पहुंच जाती है। राजा और नायाब का रिश्ता मजबूत होता चला जाता है। दोनों के ख़ानदान भी इस रिश्ते पर खुशी का इजहार करते हैं। राजा और नायाब अपनी शादी की तैयारी शुरू कर देते हैं। आखिरकार एक खूबसूरत दिन आता है जब दोनों की शादी हो जाती है और हंसी खुशी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं।
यूं एयरपोर्ट पर होने वाली वो इत्तेफाकी मुलाकात एक खुशगवार और खूबसूरत अंजाम पर पहुंचती है। व्यूअर्स, नायाब और राजा की कहानी इस बात का सबूत है कि मोहब्बत कभी भी किसी गैर मुतवक्का लम्हे में शुरू हो सकती है। इनकी ज़िंदगी में एयरपोर्ट पर होने वाली मुलाकात ने एक ऐसी मोहब्बत को जन्म दिया जो हमेशा कायम रहेगी। तो व्यूअर्स, अगर आप लोगों की ये ड्रामा सीरियल की कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस ड्रामा सीरियल की कहानी को लाइक करना और हमारे YouTube का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे नायाब एक ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जो अपने किसी अहम काम के सिलसिले में लाहौर एयरपोर्ट पर मौजूद होती है। वो अपने भाई को अलविदा कहने आई होती है जो दुबई जा रहा होता है। दूसरी तरफ राजा जो कई सालों से अमेरिका में मुकाम है पाकिस्तान वापस आ रहा होता है। जिसे ही राजा एयरपोर्ट से बाहर निकलता है उसका सामान गलती से नायाब के पास मौजूद बैग से टकरा जाता है और दोनों का सामना हो जाता है। नायाब पहले तो थोड़ा गुस्सा करती है मगर राजा की माज़रत और शाइस्ता अंदाज देखकर खामोश हो जाती है। ये पहला मौका होता है जब इन दोनों की नज़रें मिलती है और इनके दिल में कुछ ख़ास महसूस होने लगता है। व्यूअर्स, मुलाकात के बाद नायाब और राजा अपने राहों पर चले जाते हैं लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर होता है। चंद दिन बाद नायाब एक कॉन्फ्रेंस में शरीकत के लिए जाती है और हैरत की बात ये होती है कि वही कॉन्फ्रेंस राजा भी अटेंड कर रहा होता है और वहाँ दोनों दोबारा मिलते हैं और इसी बार कुछ रस्मी बातचीत होती है। राजा को नायाब की शख्सियत बहुत पसंद आती है और वो नायाब से दोबारा मिलने के ख्वाहिशमंद होता है। नायाब भी राजा की शराफत और अंदाज से मुतासिर हो जाती है मगर कुछ कहती नहीं। व्यूअर्स, कॉन्फ्रेंस के बाद राजा और नायाब का इत्तेफाकी तौर पर सोशल मीडिया पर राब्ता हो जाता है। दोनों की बातचीत का सिलसिला चल पड़ता है और वो एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने लगते हैं। नायाब राजा को अपनी ज़िंदगी के ख्वाब और मकासद बताती है और राजा अपने अमेरिका में गुजरे के दिनों की कहानियाँ सुनाता है। ये बातचीत वक्त के साथ एक गहरी दोस्ती में तब्दील हो जाती है और दोनों को एहसास होता है कि वो एक दूसरे के बगैर अपनी ज़िंदगी तस्वुर नहीं कर सकते। एक दिन राजा नायाब को एक खूबसूरत जगह पर ले जाता है जहाँ वो दोनों ने कभी जाने का सोचा भी न था। वहाँ फ़िज़ा बहुत खूबसूरत होती है और राजा अपनी मोहब्बत का इजहार करता है। नायाब पहले तो हैरान हो जाती है मगर फिर वो भी अपने दिल की बात बताती है कि वो भी राजा के बगैर नहीं रह सकती। दोनों की आंखों में खुशी के आंसू होते हैं और यूं इनकी मोहब्बत एक नए मोड़ पर पहुंच जाती है। व्यूअर्स, राजा और नायाब का रिश्ता मजबूत होता चला जाता है। दोनों के ख़ानदान भी इस रिश्ते पर खुशी का इजहार करते हैं। राजा और नायाब अपनी शादी की तैयारी शुरू कर देते हैं। आखिरकार एक खूबसूरत दिन आता है जब दोनों की शादी हो जाती है और हंसी खुशी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं। यूं एयरपोर्ट पर होने वाली वो इत्तेफाकी मुलाकात एक खुशगवार और ख़ूबसूरत अंजाम पर पहुंचती है। व्यूअर्स, नायाब और राजा की कहानी इस बात का सबूत है कि मोहब्बत कभी भी किसी गैर मुतवक्का लम्हे में शुरू हो सकती है। इनकी ज़िंदगी में एयरपोर्ट पर होने वाली मुलाकात ने एक ऐसी मोहब्बत को जन्म दिया जो हमेशा कायम रहेगी। तो व्यूअर्स, अगर आप लोगों की ये ड्रामा सीरियल की कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस ड्रामा सीरियल की कहानी को लाइक करना और हमारे YouTube का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे नायाब एक ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जो अपने किसी अहम काम के सिलसिले में लाहौर एयरपोर्ट पर मौजूद होती है। वो अपने भाई को अलविदा कहने आई होती है जो दुबई जा रहा होता है। दूसरी तरफ राजा जो कई सालों से अमेरिका में मुकाम है पाकिस्तान वापस आ रहा होता है। जिसे ही राजा एयरपोर्ट से बाहर निकलता है उसका सामान गलती से नायाब के पास मौजूद बैग से टकरा जाता है और दोनों का सामना हो जाता है। नायाब पहले तो थोड़ा गुस्सा करती है मगर राजा की माज़रत और शाइस्ता अंदाज देखकर खामोश हो जाती है। ये पहला मौका होता है जब इन दोनों की नज़रें मिलती है और इनके दिल में कुछ ख़ास महसूस होने लगता है। व्यूअर्स, मुलाकात के बाद नायाब और राजा अपने राहों पर चले जाते हैं लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर होता है। चंद दिन बाद नायाब एक कॉन्फ्रेंस में शरीकत के लिए जाती है
اور حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ وہی کانفرنس راجا بھی اٹینڈ کر رہا ہوتا ہے اور وہاں دونوں دوبارہ ملتے ہیں اور اسی بار کچھ رسمی بات چیت ہوتی ہے۔ راجا کو نایاب کی شخصیت بہت پسند آتی ہے اور وہ نایاب سے دوبارہ ملنے کے خواہش مند ہوتا ہے۔ نایاب بھی راجا کی شرافت اور انداز سے متاثر ہو جاتی ہے مگر کچھ کہتی نہیں۔ ویورز، کانفرنس کے بعد راجا اور نایاب کا اتفاقی طور پر سوشل میڈیا پر رابطہ ہو جاتا ہے۔ دونوں کی بات چیت کا سلسلہ چل پڑتا ہے اور وہ ایک دوسرے کو بہتر طور پر جاننے لگتے ہیں۔ نایاب راجا کو اپنی زندگی کے خواب اور مقاصد بتاتی ہے اور راجا اپنے امریکہ میں گزرے گئے دنوں کی کہانیاں سناتا ہے۔ یہ بات چیت وقت کے ساتھ ایک گہری دوستی میں تبدیل ہو جاتی ہے اور دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے بغیر اپنی زندگی تصور نہیں کر سکتے۔ ایک دن راجا نایاب کو ایک خوبصورت جگہ پر لے جاتا ہے جہاں وہ دونوں نے کبھی جانے کا سوچا بھی نہ تھا۔ وہاں فضا بہت خوبصورت ہوتی ہے اور راجا اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے۔ نایاب پہلے تو حیران ہو جاتی ہے مگر پھر وہ بھی اپنے دل کی بات بتاتی ہے کہ وہ بھی راجا کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ دونوں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو ہوتے ہیں اور یوں ان کی محبت ایک نئے موڑ پر پہنچ جاتی ہے۔ راجا اور نایاب کا رشتہ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ دونوں کے خاندان بھی اس رشتے پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ راجا اور نایاب اپنی شادی کی تیاری شروع کر دیتے ہیں۔ آخرکار ایک خوبصورت دن آتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور ہنسی خوشی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرتے ہیں۔ یوں ایئرپورٹ پر ہونے والی وہ اتفاقی ملاقات ایک خوشگوار اور خوبصورت انجام پر پہنچتی ہے۔ ویورز، نایاب اور راجا کی کہانی اس بات کا ثبوت ہے کہ محبت کبھی بھی کسی غیر متوقع لمحے میں شروع ہو سکتی ہے۔ ان کی زندگی میں ایئرپورٹ پر ہونے والی ملاقات نے ایک ایسی محبت کو جنم دیا جو ہمیشہ قائم رہے گی۔ تو ویورز، اگر آپ لوگوں کی یہ ڈرامہ سیریل کی کہانی اچھی لگی ہے تو پلیز اس ڈرامہ سیریل کی کہانی کو لائک کرنا اور ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نایاب ایک ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جو اپنے کسی اہم کام کے سلسلے میں لاہور ایئرپورٹ پر موجود ہوتی ہے۔ وہ اپنے بھائی کو الوداع کہنے آئی ہوتی ہے جو دبئی جا رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف راجا جو کئی سالوں سے امریکہ میں مقام ہے پاکستان واپس آ رہا ہوتا ہے۔ جسے ہی راجا ایئرپورٹ سے باہر نکلتا ہے اس کا سامان غلطی سے نایاب کے پاس موجود بیگ سے ٹکرا جاتا ہے اور دونوں کا سامنا ہو جاتا ہے۔ نایاب پہلے تو تھوڑا غصہ کرتی ہے مگر راجا کی معذرت اور شائستہ انداز دیکھ کر خاموش ہو جاتی ہے۔ یہ پہلا موقع ہوتا ہے جب ان دونوں کی نظریں ملتی ہے اور ان کے دل میں کچھ خاص محسوس ہونے لگتا ہے۔ ویورز، ملاقات کے بعد نایاب اور راجا اپنے راہوں پر چلے جاتے ہیں لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے۔ چند دن بعد نایاب ایک کانفرنس میں شرکت کے لیے جاتی ہے اور حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ وہی کانفرنس راجا بھی اٹینڈ کر رہا ہوتا ہے اور وہاں دونوں دوبارہ ملتے ہیں اور اسی بار کچھ رسمی بات چیت ہوتی ہے۔ راجا کو نایاب کی شخصیت بہت پسند آتی ہے اور وہ نایاب سے دوبارہ ملنے کے خواہش مند ہوتا ہے۔ نایاب بھی راجا کی شرافت اور انداز سے متاثر ہو جاتی ہے مگر کچھ کہتی نہیں۔ ویورز، کانفرنس کے بعد راجا اور نایاب کا اتفاقی طور پر سوشل میڈیا پر رابطہ ہو جاتا ہے۔ دونوں کی بات چیت کا سلسلہ چل پڑتا ہے اور وہ ایک دوسرے کو بہتر طور پر جاننے لگتے ہیں۔ نایاب راجا کو اپنی زندگی کے خواب اور مقاصد بتاتی ہے اور راجا اپنے امریکہ میں گزرے گئے دنوں کی کہانیاں سناتا ہے۔ یہ بات چیت وقت کے ساتھ ایک گہری دوستی میں تبدیل ہو جاتی ہے اور دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے بغیر اپنی زندگی تصور نہیں کر سکتے۔ ایک دن راجا نایاب کو ایک خوبصورت جگہ پر لے جاتا ہے جہاں وہ دونوں نے کبھی جانے کا سوچا بھی نہ تھا۔ وہاں فضا بہت خوبصورت ہوتی ہے اور راجا اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے۔ نایاب پہلے تو حیران ہو جاتی ہے مگر پھر وہ بھی اپنے دل کی بات بتاتی ہے کہ وہ بھی راجا کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ دونوں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو ہوتے ہیں اور یوں ان کی محبت ایک نئے موڑ پر پہنچ جاتی ہے۔ راجا اور نایاب کا رشتہ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ دونوں کے خاندان بھی اس رشتے پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ راجا اور نایاب اپنی شادی کی تیاری شروع کر دیتے ہیں۔ آخرکار ایک خوبصورت دن آتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے
और हंसी खुशी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं। यूं एयरपोर्ट पर होने वाली वो इत्तेफाकी मुलाकात एक खुशगवार और ख़ूबसूरत अंजाम पर पहुंचती है। व्यूअर्स, नायाब और राजा की कहानी इस बात का सबूत है कि मोहब्बत कभी भी किसी गैर मुतवक्का लम्हे में शुरू हो सकती है। इनकी ज़िंदगी में एयरपोर्ट पर होने वाली मुलाकात ने एक ऐसी मोहब्बत को जन्म दिया जो हमेशा कायम रहेगी। तो व्यूअर्स, अगर आप लोगों की ये ड्रामा सीरियल की कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस ड्रामा सीरियल की कहानी को लाइक करना और हमारे YouTube का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे नायाब एक ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जो अपने किसी अहम काम के सिलसिले में लाहौर एयरपोर्ट पर मौजूद होती है। वो अपने भाई को अलविदा कहने आई होती है जो दुबई जा रहा होता है। दूसरी तरफ राजा जो कई सालों से अमेरिका में मुकाम है पाकिस्तान वापस आ रहा होता है। जिसे ही राजा एयरपोर्ट से बाहर निकलता है उसका सामान गलती से नायाब के पास मौजूद बैग से टकरा जाता है और दोनों का सामना हो जाता है। नायाब पहले तो थोड़ा गुस्सा करती है मगर राजा की माज़रत और शाइस्ता अंदाज देखकर खामोश हो जाती है। ये पहला मौका होता है जब इन दोनों की नज़रें मिलती है और इनके दिल में कुछ ख़ास महसूस होने लगता है। व्यूवर्स, मुलाकात के बाद नायाब और राजा अपने राहों पर चले जाते हैं लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर होता है। चंद दिन बाद नायाब एक कॉन्फ्रेंस में शरीकत के लिए जाती है और हैरत की बात ये होती है कि वही कॉन्फ्रेंस राजा भी अटेंड कर रहा होता है और वहाँ दोनों दोबारा मिलते हैं और इसी बार कुछ रस्मी बातचीत होती है। राजा को नायाब की शख्सियत बहुत पसंद आती है और वो नायाब से दोबारा मिलने के ख्वाहिशमंद होता है। नायाब भी राजा की शराफत और अंदाज से मुतासिर हो जाती है मगर कुछ कहती नहीं। व्यूवर्स, कॉन्फ्रेंस के बाद राजा और नायाब का इत्तेफाकी तौर पर सोशल मीडिया पर राब्ता हो जाता है। दोनों की बातचीत का सिलसिला चल पड़ता है और वो एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने लगते हैं। नायाब राजा को अपनी ज़िंदगी के ख्वाब और मकासद बताती है और राजा अपने अमेरिका में गुजरे दिनों की कहानियाँ सुनाता है। ये बातचीत वक्त के साथ एक गहरी दोस्ती में तब्दील हो जाती है और दोनों को एहसास होता है कि वो एक दूसरे के बगैर अपनी ज़िंदगी तस्वुर नहीं कर सकते। एक दिन राजा नायाब को एक खूबसूरत जगह पर ले जाता है जहाँ वो दोनों ने कभी